औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। नाज़रीन, मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप सब खैरियत आफियत के साथ हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। आज मैं जो बात आपसे शेयर कर रही हूँ वो बहुत ही दर्दनाक बात है, बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है जो हमारे माशरे में रहते हुए हम जैसे इंसानों के साथ पेश आया। आज मैं बहुत दुखी हूँ, ऐसी दुखी हूँ कि मुझसे बात अल्फाज मेरा साथ छोड़ रही हैं, क्योंकि मैं भी एक माँ हूँ, मैं भी एक बेटी हूँ, मैं भी एक बहन हूँ। मैं कैसे बता दूँ कि आज मेरे जो मुल्क की बच्चियाँ हैं उन पे किस तरह का वक़्त, किस तरह का हालात चल रहे हैं, वो क्या क्या कुछ बर्दाश्त कर रही हैं। आज क्या हुआ, आज से 2-3 दिन पहले पंजाब कॉलेज जो है गुलबर्ग में, वहाँ पे एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने सबका दिल चीर के रख दिया है। हम लोग घरों से अपनी बच्चियों को भेजते हैं कि वो पढ़ लिख जाएं, क्योंकि एक पढ़ी लिखी माँ ही एक अच्छे ख़ानदान को आगे कर सकती है, चला सकती है। हम खुदा पे भरोसा करने के बाद तलीमी इदारों पे भरोसा करके अपनी बच्चियों को भेज देते हैं कि जाओ बच्चों पढ़ो, पढ़ो कामयाब हो, ताकि अगला जो मंजिल है वो आपके आसान हो, आप भी माशरे में, सोसाइटी में अपना मकाम पा सको। लेकिन नाज़रीन, पंजाब कॉलेज जो है वहाँ में एक बच्ची जो फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट थी, ICS कर रही थी, उसके साथ एक सिक्योरिटी गार्ड ने बहुत ही नाज़ेबा हरकत कर दी। हुआ कुछ इस तरह की जो बच्ची है वो जब कॉलेज आई, ICS की स्टूडेंट थी, पहला साल था, बच्चियों को इतनी समझ नहीं होती, बाज़ औक़ात बच्चे किसी हालात वाक़ियात की नज़र हो जाते हैं जिसमें बच्चों बेचारों का भी कोई कसूर नहीं होता। वहाँ पे जो बेसमेंट है वहाँ पे वो बच्ची फंस गई। फंसने के बाद जब काफ़ी टाइम तक वो बाहर ना आ सकी, दरवाज़ा बंद हो चुका था, तो सिक्योरिटी गार्ड जो है वो वहाँ पे आया। उसने देखा कि जो बच्ची है वो वहाँ पे रुकी हुई है, फंसी हुई है। नाज़रीन, उसकी नीयत वहाँ पे ख़राब हो गई, उसने बच्ची के साथ ज़्यादती करने की कोशिश कर दी। लम्हा फिक्रिया है नाज़रीन, दिल चीर रहा है मेरा जब मैं आपके साथ ये वाक़या शेयर कर रही हूँ। मेरा दिल खून के आंसू लो रहा है कि मैं ये अल्फाज अपनी ज़ुबान से कैसे अदा करूँ। नाज़रीन, जब उसने बच्चे के साथ ज़्यादती कर दी, बच्ची ने चीखें मारनी शुरू कर दी। कुछ कहते हैं कि वहाँ ऊपर कोई प्रोफेसर थे, उन तक वो आवाज़ चलेगी। वो जब नीचे आए तो उन्होंने आके वो दरवाजे को तोड़ने की कोशिश की, लेकिन दरवाज़ा बंद था। तो फिर वो जो दरवाज़ा है वो तोड़ के अंदर जब आए तो बच्ची को ऐसी हालत में देखा, जो सिक्योरिटी गार्ड है वो वहाँ से फ़रार हो गया। उसके बाद बच्ची को हॉस्पिटल में कहते हैं कि मुंतकिल कर दिया गया। नाज़रीन, यहाँ सूरत हाल ये पैदा होती है कि जब बच्ची के साथ ज़्यादती हुई, आवाज़ें सुनी गई, चीखें सुनी गई, बच्ची को उसके बाद मंज़िल आम से गायब कर दिया गया। वहाँ पे जो उसके साथ के बाकी स्टूडेंट हैं जो आज भी पंजाब कॉलेज में एहतजाज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमें इंसाफ चाहिए, और इंसाफ तो नाज़रीन बनता है। कहते हैं जो सिक्योरिटी गार्ड था उसका नाम ऑन था और वो सियालकोट से उसका ताल्लुक़ था। वो जब वहाँ से फ़रार हो गया, भाग गया, तो उसके बाद उसको पुलिस ने जाके सियालकोट से गिरफ़्तार किया। इसकी कोई भी मीडिया चैनल पे कोई भी खबर नहीं चली, क्योंकि ये स्कूल है वो मियाँ आमिर महमूद साहब का है, इनका अपना चैनल है दुनिया न्यूज़ के नाम से। इस पे तमाम जो सहाफ़ी हैं वो भी खामोश हैं, उन्होंने भी कोई इतना ख़ास तस्करा नहीं किया। लेकिन यहाँ पे बीइंग अ मदर, नाज़रीन, बीइंग अ सिस्टर, बीइंग अ डॉटर, मैं ये मौजू पे आवाज़ उठा रही हूँ। खुदारा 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 अपनी हवस का निशाना मासूम बच्चियों को, औरतों को जो घरों से बाहर आती हैं, कोई जॉब के लिए आती हैं, कोई पढ़ने के लिए आती हैं, जिस भी काम के लिए आती हैं, उन पे खुदारा रहम किया जाए। क्या वो आपके घर में आपकी बच्चियाँ नहीं हैं? आपके घर में आपकी बेटियाँ नहीं हैं, बहनें नहीं हैं? यहाँ पे जो स्कूल के प्रिंसिपल हैं सादिया अफजल साहिबा, वो भी इस बात को दबाने की कोशिश कर रही हैं। वो कह रही हैं कि ये सब गलत रिपोर्टिंग है, और उन बच्चों को बाकायदा कह रही हैं जिन बच्चों ने इसमें बढ़ चढ़ के कह रहे हैं कि हमें इंसाफ दिया जाए, वो भी हमारी बहन थी। उनको कह रही हैं कि अगर आप इस बात से बाज ना आए तो मैं आपको सस्पेंड करवा दूंगी, आगे आप लोगों के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, मैं आप लोगों को एग्ज़ाम में बैठने नहीं दूंगी, मैं आपका रिजल्ट ख़राब करवा दूंगी। तो क्या सादिया अफजल के घर में बेटियां नहीं हैं? क्या वो माँ नहीं है? क्या जब इतना जुल्म होता है, इतनी ज़्यादती होती है, तो क्या सिर्फ उनको अपने कॉलेज की रेपुटेशन की फिक्र है? उनको ये नहीं पता कि वो किसी की बच्ची थी? क्या उनके घर में बच्चियाँ नहीं हैं? क्या उनको किसी बच्ची की तकलीफ याद नहीं आती? क्या वो बेटी नहीं है? क्या वो माँ नहीं है? क्या वो किसी की बहन नहीं है? वो भी सब कुछ है। तो फिर क्यों नाज़रीन, क्यों जुल्म किया जाए किसी की बेटी पर? क्यों किसी की बेटी को तकलीफ पहुंचाई जाए? और अब ये कहते हैं कि जी उस बच्ची को हॉस्पिटल में ICU में रखा हुआ है। काफ़ी जो तालिब इल्म है वो एहतजाज कर रहे हैं और वो कह रहे हैं
کہ ہم انصاف لیں گے، اور یہ خبر اڑائی جا رہی ہے جی یہ ایک فیک خبر ہے، یہ غلط خبر ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، یہ خبر بالکل ٹھیک ہے، بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، بچی کو منظر عام سے غائب کر دیا گیا ہے، لیکن ساتھ ساتھ بچی کے پیرنٹس بھی یہ کہہ رہے ہیں، کیونکہ ماں تو ماں ہے، باپ تو باپ ہے، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اس خبر کو اتنا زیادہ منظر عام پر نہ لایا جائے، شاید ان پہ کسی قسم کا کوئی پریشر ہوگا، ان کو یہ لوگ تھریٹ کرتے ہوں گے، کیونکہ مختلف ریکارڈنگ ناظرین میں نے بھی سنی ہے، مختلف پیغامات ہیں جو میں نے بھی سنے ہیں ناظرین، جس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ بار بار پیرنٹس پہ دباؤ بڑھایا جا رہا ہے کہ آپ نے جو بھی درخواست لی ہے اس کو فیک نیوز کہہ کے اس پہ دوبارہ سائن کیا جائے، اس کو دوبارہ کہا جائے کہ ہم یہ درخواست واپس لیتے ہیں۔ حالانکہ ناظرین اس کی کوئی بھی، میں آپ کو بات بتاؤں، اس کی کوئی بھی FIR نہیں کٹی۔ بعض معاملے میں پولیس کہتی ہے کہ ہم نے بھی سوشل میڈیا پہ ہی یہ خبر دیکھی، ہم تصدیق کرنے کے لیے گئے، وہاں سے ہم نے اس بندے کو پکڑا، لیکن جو بچی کے پیرنٹس ہیں وہ ابھی بھی کسی قسم کی سٹیٹمنٹ دینے سے قاصر ہیں، وہ کسی بھی قسم کی ابھی بھی سٹیٹمنٹ نہیں دے رہے۔ لیکن دکھ تو ناظرین دکھ ہے نا، آپ سوچ نہیں سکتے، میں بیان کرنے سے قاصر ہوں، تو آپ لوگ کیسے اندازہ لگائیں گے اس ماں کی دکھ کا کہ جس کی بیٹی کے ساتھ، چھوٹی بچی کے ساتھ، جو گھر سے پڑھنے کے لیے آئی، جس کی خوشی کا میور اس کے ماں باپ، اس کے بہن بھائی اور اس کے استاذہ اور اس کے دوست ہیں جن کے ساتھ وہ پڑھتی ہوگی، آج وہ بیچاری کس حال میں بستر پر پڑی ہے۔ دکھ کا المیہ ہے، اس میں بہت سے لوگوں نے بہت سے تبصرے کیے، لیکن ناظرین بینگ اے مدر میں ان تبصروں کا آپ کے سامنے نہ بیان کروں گی اور نہ میری زبان یہ کہہ سکتی ہے، کیونکہ ایک پروفیسر وقاص صاحب ہیں، انہوں نے بھی اس کے بارے میں بہت ڈیٹیل بات کی۔ انہوں نے کہا کہ اگر وہ تو فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہے تو وہ بچی کیسی، لیکن میں اپنے منہ سے یہ الفاظ ادا نہیں کروں گی ناظرین، کیونکہ ہم بھی بیٹیوں والے ہیں، ہمارے گھر میں بھی بیٹیاں ہیں، ہم بھی اپنے بچوں کو کالج میں پڑھنے کے لیے بھجواتے ہیں، اسی لیے تاکہ ہمارے بچے کامیاب ہو کے زندگی کی کسی نہ کسی مقام پہ پہنچ سکے۔ اگر ناظرین یہ واقعہ، یہ المیہ کسی کے ساتھ کسی بھی وقت ہو سکتا ہے، اگر آج کسی کی بیٹی کے ساتھ یہ وقت آیا ہے، حالات ایسے ہیں، تو اس پہ غلط قسم کی بات کر کے، گفتگو کر کے ناظرین میں کسی کے دکھ کو مزید نہیں بڑھا سکتی، اور نہ میں یہ جو واقعہ ہے زیادہ بیان کر سکتی ہوں، کیونکہ میری آنکھیں، میرا لہجہ اس وقت کچھ بھی بیان کرنے سے قاصر ہے۔ میں بس اس ماں باپ کے ساتھ ہوں، میری ساری ہمدردیاں ان ماں باپ کے ساتھ ہیں، ان پیرنٹس کے ساتھ ہیں جن کی جوان بچیاں گھروں سے جاتی ہیں پڑھنے کے لیے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارا بچہ ملک میں رہ کے ایک پرامن شہری بن کے کامیاب ہو سکے، کیونکہ ناظرین آپ کی جو بیٹی آج پڑھی ہے ایک اچھی ماں ثابت ہوگی اگر وہ پڑھی لکھی ہوگی۔ لہٰذا سب کی عزتوں کو اللہ تعالیٰ ایسے ہی محفوظ رکھے، سب پہ اپنا خاص کرم کرے، اور ناظرین یہاں پہ بعض اوقات آواز اٹھانی بنتی بھی ہے، اگر باتوں کو ایسے دبا دیا جائے تو یہ جو دشمن عناصر لوگ ہیں ناظرین، یہ ان کو شرم مل جاتی ہے، یہ کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی کیا بگاڑ سکتا ہے۔ اسی لیے ان لوگوں کو جہاں کہیں بھی ہوں، ظلم کے خلاف ان کے ساتھ کھڑے ہو کے، اور جو لوگ یہ ظلم کرتے ہیں ان کو ناظرین کیفے کردار تک پہنچانا چاہیے، تاکہ نیکسٹ آئندہ کوئی بندہ بھی کسی کی بچی کے ساتھ اس طرح کی حرکت نہ کر سکے، اس کو یاد ہو کہ میری بھی گھر میں بچی ہے، میں بھی ایک والد ہوں، میں بھی ایک بھائی ہوں، میں بھی ایک بیٹا ہوں، اور میں ایسے کام کروں گا تو یہ کل کلا کو میری فیملی تک بات جائے گی، میری ریپوٹیشن کیا ہوگی۔ لہٰذا آپ سب اس بچی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اس بچی کا ساتھ دیں۔ آج بھی پنجاب کالج میں بچیاں گئی ہیں، ان کو کمروں میں بند کر دیا گیا ہے، تاکہ بتا رہی ہیں پیرنٹس کہ ہماری بچیوں کو چھٹی نہیں دی جا رہی، ہمارے بچوں کو کمروں میں بند کر دیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ احتجاج کا حصہ کوئی نہیں بنے گا، اور جو بچے ہیں جو احتجاج کا حصہ بن رہے ہیں ان کو انتظامیہ والے بار بار فون کر کے منع کر رہے ہیں کہ آپ لوگ اس حرکت سے باز آ جائیں، اس انتشار کا حصہ نہ بنے، نہیں تو ہم آپ کو سسپینڈ کر دیں گے، اور سسپینڈ کرنے کے بعد ہم یہ کوشش کریں گے کہ جو آپ کے پیپر آنے والے ہیں اس میں بھی آپ کو کر دیا جائے۔ لیکن ناظرین میری بات سنیں، مستقبل میں عزت دینے والا وہ اللہ کی ذات ہے، کامیابی اس اللہ کے اختیار میں ہے، رزق دینے والا وہ اللہ ہے۔ لہٰذا کبھی بھی اپنے مفادات کو سامنے رکھ کے کسی بھی غلط بندے کا ساتھ مت دیں۔ آپ سے زیادہ چاہوں گی آئندہ کوئی بھی صورتحال ہوگی اس کے بارے میں آپ سے آگاہ کروں گی۔ اللہ اکبر۔